अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। गाइस, ये फिल्म स्टार भी ना आए दिन कुछ ना कुछ शोशा मचाते रहते हैं ताकि शोर रहे मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ। इसी तरह की आज की वीडियो में आप देखेंगे इंडियन फिल्म एक्ट्रेस प्राची अधिकारी, वो इस्लाम, मुसलमानों और हमारे अल्लाह के बारे में ऐसे कुफरिया अल्फाज कह रही है जो बयान के काबिल नहीं है, और इनके लिए कोई मसला नहीं है क्योंकि ये खुद भी काफिर। तो सिर्फ ये वीडियोस दिखाने का मकसद ये है कि आप लोग इनके साथ मोहब्बत न रखें, इन फिल्म एक्टरों की नफरत अपने दिलों के अंदर रखें। तो आइए ये वीडियो देखिए और इसके बाद इस बारे में सुनते हैं डॉक्टर जाकिर साहब क्या कहते हैं। आप सब हम जानते हैं कि दीनी तालीम क्या है, उसमें क्या क्या लिखा हुआ है, और न जाने वो कौन सा खुदा है जो इस प्रकार की चीजें बताता है, और कौन सी वो किताब है पवित्र जो इतने अपवित्र कार्य करने को कहती है, एक इंसान को इंसान से नफरत करना बताती है। जैसा कि आपने शुरू से बताया कि अगर कुरान और हदीस पे हम लोग चलें तो एक आइडियल लाइफ, एक आइडियल सोसाइटी पा सकते हैं। तो जहालत से जिहाद भी एक जिहादी है। मेरा क्वेश्चन है, ए, should we confine the knowledge to the Islamic studies only? B, knowledge like women को ज़्यादा हम लोग को अहमियत देना चाहिए, like if women is educated then the whole family is more knowledgeable. What do you think? बहन ने सवाल किया कि जहालत के खिलाफ जिहाद करना भी जिहाद है। बिल्कुल सही है। उन्होंने कहा कि सिर्फ हमें इस्लाम की पढ़ाई करना चाहिए कि ये आम जो हम कहते हैं मॉडर्न एजुकेशन या फॉर्मल एजुकेशन करना चाहिए। और तीसरा सवाल कि ख़वातीन के ऊपर एजुकेशन की अहमियत देना चाहिए कि नहीं। आपका पहला सवाल बिल्कुल सही था कि जहालत के खिलाफ जिहाद भी जिहाद है। बिल्कुल सही। और सबसे पहला जो पैगाम अल्लाह सुब्हाना व तआला इंसानियत को देते कुरान मजीद में, वो ये नहीं कि नमाज पढ़ो, हज के ले जाओ या ज़कात दो। सबसे पहला पैगाम अल्लाह ताला देते हैं सूरह इकरा में, इकरा पढ़ो। और सिर्फ मर्दों के लिए ना, औरत के लिए भी है। तब का तीसरा सवाल कि ख़वातीन के होना चाहिए। और अल्लाह के रसूल फरमाते हैं, इट इज़ ऑब्लिगेटेड ऑन एवरी मुस्लिम मैन और वुमन टू एक्वायर नॉलेज। हर मुसलमान पे फ़र्ज है, चाहे वो मर्द या औरत हो, क्या वो इल्म हासिल करे। तो इल्म हासिल करना हर मुसलमान के लिए फ़र्ज है। और अल्लाह के रसूल ने कहा कि आप अपने बच्चों को इल्म दो, खुसूसन लड़कियों को, क्योंकि उस वक्त जहालत में लड़कियों का कत्ल किया जाता था। कुरान नाज़िल होने के पहले जब लड़की पैदा होते थे तो जिंदा दफना दिया जाता अरब मुमालिक में। तो खुसूसन औरतों को, लड़कियों को तो इल्म हासिल करना फ़र्ज़ है हर मुसलमान के लिए। जहालत के खिलाफ जिहाद करना फ़र्ज़ है। और औरतों के लिए भी। जो आपका दूसरा सवाल है, जो आखिरी सवाल है, क्या हमें इस्लाम के अलावा बाकी दुनियाई इल्म हासिल करना चाहिए कि नहीं? बेशक करना चाहिए। क्यों नहीं करना चाहिए? इल्म दो किस्म की होती है, दीनी इल्म कुरान और हदीस की रोशनी में, और दुनियाई इल्म भी, ये भी ज़रूरी है। और कई कुरान के आयत को समझने के लिए ये दुनियाई इल्म भी ज़रूरी है। इसीलिए कुरान मजीद फरमाता है सूरह नहल में, सूरह 16 आयत नंबर 43, फस्अलू अहल ज़िक्र इन कुंतुम ला तालमून। अगर आप नहीं समझते तो उनसे पूछो जिसके पास इल्म है। इसीलिए हमने बम्बई में एक स्कूल कायम की जिसका नाम है इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल। ये एक अलहदा स्कूल है। 2 ज़बानों में इसका मीडियम ऑफ इंस्ट्रक्शन है, एक इंग्लिश और दूसरा अरबी है। हम जब बच्चों का दाखिला करते 3 साल की उम्र में हमारे स्कूल में बम्बई में, उनको दोनों ज़बान सिखाते हैं, अंग्रेजी ज़बान और अरबी ज़बान। जब 3 साल की उम्र में दाखिला होता है नर्सरी में, हम जब सिखाते ए फॉर एप्पल, बी फॉर बॉल, ए फॉर अल्लाह, बी फॉर बिस्मिल्लाह, हम सिखाते मिन अलिफ असदुन मिन बा बैतुन मिन ता तुफ़ाहुन। क्योंकि मुसलमानों को अरबी जानना बहुत ज़रूरी है। मुझे पता है कि मैं दाई हूँ, मैं अरबी ज़बान नहीं जानता हूँ, शोए थोड़ा बहुत समझ लेता हूँ। इसीलिए मैं चाहता हूँ कि मेरे बच्चों को मैं अरबी सिखाऊं। ये स्कूल में अल्हम्दुलिल्लाह हम सबसे बेहतरीन अंग्रेजी इल्म देते हैं, और हम कहते हैं कि ये आम जो कॉन्वेंट स्कूल है उनसे फार सुपीरियर इंशाअल्लाह हम देते हैं। उसके साथ साथ इस्लामिक तालीम भी देते हैं। हमारे स्कूल के अंदर कुरान हदीस सिखाया जाता है, हदीस फ़िक़्ह माशाअल्लाह, साथ साथ दावत सिखाया जाता है, हिफ्ज़ भी है। लेकिन हम जब इस्लाम सिखाते हैं, हम इस्लाम अरबी ज़बान में सिखाते हैं, अंग्रेज़ी और उर्दू में नहीं। तो हदीस भी सिखाते हैं अरबी ज़बान में,
قرآن کی تفسیر بھی ہوتی ہے عربی میں, اردو میں نہیں, کیونکہ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارے بچے عربی میں بھی ماہر ہو. عربی ایک وقت تھا جو عربی زبان سب سے بہترین زبان انٹرنیشنل لینگویج کہلاتی تھی. اگر آپ کو سائنس کے بارے میں سیکھنا ہے, وہ غیر مسلم کو بھی مجبوراً عربی سیکھنا پڑتا تھا اگر سائنس کے بارے میں تحقیق کرنا چاہتا تو. آج کی تاریخ میں انگریزی زبان انٹرنیشنل لینگویج ہے. انشاءاللہ عربی پھر سے انٹرنیشنل لینگویج ہوں گی. تو آپ جب دیکھیں گے ہمارے بچے 5 سال 6 سال کے بچے 1 سال 2 سال میں جس طریقے سے عربی زبان بات کرتے ہیں, ماشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں, تو یہ جو اسکول ہم نے قائم کی بمبئی میں, اسلامک انٹرنیشنل اسکول, اس کا مقصد ہے کہ دین اور دنیائی علم ساتھ ساتھ بہترین پیمانے پہ اس کو انشاءاللہ بچوں میں دینا. لیکن انٹرویو پاس کرنا مشکل ہے. لاسٹ ایئر 800 ایپلیکیشن میں صرف 75 لوگ کو ایڈمیشن ملی. اس سال 625 ایپلیکیشن میں سے صرف 60 لوگ کو ایڈمیشن ملی. تو ایڈمیشن ملنا مشکل ہے, اور ہمارے جو انٹرویو ہے کافی کٹھن ہے. ہم انٹرویو والدہ کا بھی لیتے ہیں, والد کا بھی لیتے ہیں, بچے کا بھی لیتے ہیں. اور انٹرویو میں والد اور والدہ کو 2 انٹرویو دینے پڑتے ہیں, کم از کم 2-3 گھنٹے کے, بچوں کو 3 سے 4. اور ہم تحقیق کرتے ہیں کہ کون لوگ ہمارے اسکول کے لائق ہے. اللہ کا فضل ہے, الحمدللہ ثم الحمدللہ. سب سے مہنگی اسکول ہونے کے باوجود لائن لگی ہے ایڈمیشن کے لیے. آپ اچھی تعلیم دو, لوگ آپ کے پاس بھاگتے ہوئے آئیں گے. پہلی سال میں الحمدللہ غرب کی بات ہے, فخر کی بات ہے کہ منسٹر کے فون آئے ایڈمیشن کے لیے. منسٹر کے فون آئے. خوشی کی بات ہے کہ لوگ چاہتے ہیں اپنے بچوں کو اس اسکول میں ڈالے. اور اس سال ہم نے, ہمارے بمبئی میں اسکول, یہ 4تھا سال ہے بمبئی میں اسکول, اس سال ہم نے ایسی اسکول کا ایک برانچ شروع کیے چنئی کے اندر, مدراس میں. اور الحمدللہ چنئی میں بھی ماشاءاللہ پہلے سال میں 550 ایپلیکیشن آئے, سیٹ تھے لگ بھگ 90 الحمدللہ. تو ایسے کئی اسکول, سینکڑوں اسکول آنا چاہیے, صرف ہندوستان میں نہیں ساری دنیا میں, جس کا دار و مدار دونوں ہیں, دینی علم بھی اور دنیائی علم بھی. تو کہ بچہ جب اسکول سے فارغ ہوگا, وہ چاہے تو ڈاکٹر بن سکتا ہے, انجینئر بن سکتا ہے, پر ڈاکٹر بنے گا تو اچھا مسلم ڈاکٹر بنے گا, انجینئر بنے گا اچھا مسلم انجینئر بنے گا. تو 10ویں پاس کرنے کے بعد وہ ڈاکٹر بھی بن سکتا ہے, انجینئر بھی بن سکتا ہے, محدث بھی بن سکتا ہے, مفسر بھی بن سکتا ہے. امید ہے کہ کم از کم وہ 10ویں جب فارغ ہوں گا تو کم از کم جو عام عالم جو مدرسے سے فارغ ہوتے, کم از کم اتنا علم ہماری امید ہے. کئی لوگ ناراض ہوتے جب میں کہتا ہوں کہ انشاءاللہ ہمارے اسکول میں سے جب بچہ فارغ ہوگا کم از کم ایک عام عالم بنے گا, تو ناراض ہوتے ہیں, کیسا ہو سکتا ہے. کوشش ہے, اللہ ساتھ ہے تو انشاءاللہ کیوں نہیں ہو سکتا ہے. اور بمبئی کے اندر ایک مثال دوں میں, ہر سال ایک قرات کا کمپٹیشن ہوتا ہے جو ہندوستان لیول پہ جتنے مدارس ہیں ان کے بچے اس میں حصہ لے سکتے. کبھی حیدرآباد میں ہوتا ہے, کبھی ادھر ہوتا ہے. اس وقت ہوا ممبئی میں, اور ہمارے اسکول کو صرف 3-3.5 سال ہوئے, 34 سال ہے. کچھ بچے 1 سال ہے, کچھ بچے 1.5 سال رہ چکے, کچھ بچے 2 سال رہ چکے. اور سارے ہندوستان کے بچوں میں الحمدللہ ثم الحمدللہ قرات کمپٹیشن میں ہمارا جو ایک 3ری اسٹینڈرڈ کا بچہ وہ 2سرے نمبر پہ آیا, اور 4تھی اسٹینڈرڈ کا بچہ 3سرے نمبر پہ آیا. اور جو پہلے نمبر پہ آیا وہ دوسرے مدارس کا تھا جو 9ویں اسٹینڈرڈ میں پڑھ رہا تھا. ہمارے وہاں 9ویں ہے ہی نہیں. تو یہ فخر کی بات ہے الحمدللہ, ہمارے بچے جو 2nd اور 3rd کے بچے جو تھے وہ 9ویں 10ویں بچے سے کمپیٹ کر کے اللہ کے فضل سے 2سرے اور 3سرے نمبر پہ آئے. تو ہمیں امید ہے کہ اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے. تو انشاءاللہ ہمارے اسکول میں حفظ بھی ہے, حافظہ بھی ہوتا ہے, جو حفظ میں ذہین ہے. تو اس طریقے سے اور اسکول سارے ہندوستان کے شہروں میں ہونا چاہیے تاکہ ہمیں دونوں پہ مہارت ہے, اسلامی علم پہ بھی اور دنیائی علم پہ بھی. ہم دیکھتے ہیں یہ کرسچن عیسائی پریسٹ جب دنیا میں باہر نکلتا لوگ اس کی عزت کرتے, لوگ فخر سے دیکھتے ہیں. افسوس کی بات ہے کہ اسلام میں ایسا نہیں ہے. اسی لیے ہم ایسے اسکول قائم کریں
جو دونوں علم دے, دنیائی بھی اور دینی بھی, تاکہ انشاءاللہ ہم صحیح طریقے سے بچوں کو علم دے سکیں. ہوپ دا آنسرز دی کوسچن.